अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मैंने एक सिलसिला शुरू किया है सहाबा कराम की लाइफ को डिस्कस करने का। और चूँकि उनकी लाइफ बहुत अच्छी थी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी और उनसे बहुत कुछ सीखा और उनके पैगामात हम तक पहुँचाए, तो उनकी लाइफ जो थी वो हमारे लिए अमली नमूना है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों से डिस्कस किया जाए। जैसे कि पिछली 2 वीडियोज़ में मैंने आपको हज़रत साद बिन अबी वक़ास के बारे में बताया था और उनके बारे में इंट्रोडक्शन दिया था। तो आज मैं इसी सिलसिले को कंटिन्यू करने के लिए बताऊंगी कि उन्होंने इस्लाम तो कबूल कर लिया, लेकिन इस इस्लाम कबूल करने के बाद उनको कौन-कौन सी हर्डल्स का सामना करना पड़ा, कौन-कौन सी मुश्किलात देखनी पड़ी। व्यूअर्स, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम तो कबूल कर लिया, लेकिन जब उनकी वालिदा मोहतरमा को मालूम हुआ कि मेरे बेटे ने इस्लाम कबूल कर लिया है और अपना दीन, अपने बाप दादा का जो मज़हब था वो छोड़ दिया है, तो उनको बहुत दुख हुआ। व्यूअर्स, उन्होंने हज़रत साद को समझाने की कोशिश की कि तुम ये दीन छोड़ दो, और चूँकि उनकी वालिदा को अपने बाप दादा के मज़हब से बहुत ज़्यादा लगाव था और बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, वो उसको छोड़ना नहीं चाहती थी और ये भी नहीं चाहती थी कि उनके बेटे ये दीन कबूल करें। तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि तुम जब तक इस दीन को नहीं छोड़ोगे तब तक मैं तुमसे नहीं बोलूँगी और कुछ खाऊँ पीऊँगी नहीं। तो उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया। तो व्यूअर्स, उनकी हालत जो थी वो आहिस्ता आहिस्ता नाजुक होना शुरू हो गई। चूँकि इतने दिन इंसान भूख और प्यास के बगैर नहीं रह सकता, तो उन्होंने वो अपनी बात पर कायम रहीं। तो एक मर्तबा उनकी हालत इतनी ज़्यादा नाजुक हो गई कि उनके दूसरे बेटे ने आके उनको पानी पिलाया। व्यूअर्स, हज़रत साद बहुत परेशान थे कि अब वो क्या करें, अपने वालिदैन को नाराज़ करें या कि अपनी अल्लाह पाक को राज़ी करें, उसके रसूल को खुश करें। तो बहुत ज़्यादा कश्मकश में थे। तो उस वक्त एक आयत नाजिल हुई और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि आयत नाजिल होती थी, तो उसमें तमाम जो प्रॉब्लम्स होती थी, तो उसमें अल्लाह पाक डिस्कस कर लिया करते थे उनसे। तो उस वक्त कुरान की ये आयत नाजिल हुई कि अगर तुम्हारे वालिदैन तुम्हें शिर्क की तरफ बुलाना चाहें तो उनकी बात हरगिज़ ना मानें। व्यूअर्स, इस्लाम में वालिदैन की बात को और उनकी मर्ज़ी को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है और इस्लाम ये भी कहता है कि वालिदैन का हर कहा माने, लेकिन जब बात शिर्क की आ जाए, अल्लाह पाक के साथ शरीक ठहराने की बात आ जाए, तो उस वक्त इस्लाम ये हुक्म देता है कि आप वालिदैन की बात ना मानें। तो उस वक्त ये आयत नाजिल हुई कि अगर वालिदैन शिर्क की तरफ राज़ी करना चाहें तो उनकी बात हरगिज़ ना मानें। व्यूअर्स, इस्लाम की दावत के शुरू के दिनों में मुसलमान छुप कर इबादत किया करते थे। वो करीबी पहाड़ों के दर्रों में जाकर छुप कर इबादत किया करते थे, क्योंकि खुलेआम इबादत करने में डर था कि काफिर उनको नुकसान पहुंचाएंगे। तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास भी अपने मुसलमान साथियों के साथ जाकर पहाड़ के किसी दर्रे में जाकर इबादत किया करते थे। तो एक दफ़ा वो इसी तरह इबादत में मसरूफ़ थे कि चंद काफिर वहाँ पर आ निकले। पहले उन्होंने उन पर खूब हंसे और उसके बाद वो उनको मारने पीटने लगे। तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास, चूँकि उनकी उठती जवानी थी, वो बहुत जोशीले थे, तो उनको ये अच्छा न लगा कि दीन का मजाक उड़ाया जा रहा है और मेरे इस मुसलमान जो भाई हैं उनको मारा पीटा जा रहा है। तो उनके पास ही मुर्दा ऊँट की एक हड्डी पड़ी हुई थी, तो उन्होंने वो हड्डी उठाई और एक काफिर को दे मारी। काफिर का सर फट गया। जो बाकी के उस काफिर के साथी थे, उन्होंने फ़ौरन उसको उठाया और वहाँ से चले गए। तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास वो पहले इंसान थे जिन्होंने दीन की खातिर किसी का खून बहाया था। व्यूअर्स, नबूवत के 6 साल के आखिर में काफिरों ने यह फ़ैसला किया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब से ये कहें कि आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले कर दें। अगर वो उनको काफिरों के हवाले नहीं करते, तो तमाम लोग जो हैं वो बनु हाशिम से बाइकॉट कर देंगे, हर तरह का बाइकॉट। ना खाने पीने का सामान मुहैया किया जाएगा, ना किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ रखा जाएगा, ना शादी ब्याह का कोई मामला रखा जाएगा, कुछ भी नहीं।
تو انہوں نے کافروں نے یہ فیصلہ کیا اور اس کو لکھ کر کعبے کے دروازے پر لٹکا دیا۔ اب جب ابو طالب کو یہ بات معلوم ہوئی تو ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے حوالے کرنا منظور نہ ہوا، اور انہوں نے ابو لہب کے خاندان کے علاوہ جو سارا خاندان تھا بنو ہاشم کا، ان کو لیا اور شب ابی طالب کی ایک گھاٹی جو تھی اس میں وہ محصور ہو گئے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ اگر ہم باہر رہے تو کافر کوئی نہ کوئی نقصان ضرور پہنچائیں گے۔ تو ویورز، اس جگہ پر انہوں نے جو مصیبتیں اور جو سزائیں اور جو سختیاں انہوں نے جھیلیں وہ آپ لوگوں نے پڑھ بھی رکھی ہوں گی اور آپ اچھے طریقے سے جانتے ہوں گے، لیکن اس وقت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ پیش رہے۔ حالانکہ ان کا قبیلہ بنو زہرہ تھا اور ان کے قبیلے کو چھوٹ تھی اور اس قسم کی کوئی پابندی ان کے قبیلے پر نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے باقی مسلمان بھائیوں کے ساتھ وہ سختی، وہ مصیبتیں، وہ تنگیاں جھیلنا مناسب سمجھی، تو وہ ان کے ساتھ جا کر اسی درے میں محصور ہو گئے۔ ویورز، بھوک کی شدت تھی، پیاس کی شدت تھی اور بہت برے حالات تھے، اور ایک دفعہ تو وہ خود کہتے ہیں کہ بھوک اتنی زیادہ لگی ہوئی تھی کہ ان کو ایک دفعہ ایک سوکھے ہوئے ایک چمڑے کا ٹکڑا مل گیا، تو انہوں نے اس کو پیس کر اور پانی میں گھول کر ایسے پی لیا جیسے کہ ستو پیا جاتا ہے، اور اس طریقے سے انہوں نے اپنے پیٹ کی آگ بجھائی۔ تو ویورز، بچے بڑے تمام لوگ اس قید میں شب ابی طالب کی گھاٹی میں محصور رہے۔ تو اس کے بعد 3 سال بعد کافروں کو کچھ رحم آیا اور انہوں نے اپنی یہ پابندی ختم کی اور تمام لوگ باہر آئے اور اپنے اپنے گھروں کو چل دیے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کا تعلق ان پیارے اور جانثار صحابیوں میں ہوتا تھا جو ہر مشکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے۔ جب بہت زیادہ سختیاں کافروں کی طرف سے ہونے لگیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ ان کے ساتھی ان سختیوں میں رہیں، تو انہوں نے فوراً اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آپ لوگ مدینے کی طرف ہجرت کر جائیں۔ اس وقت مدینے کا پرانا نام یثرب تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ یثرب کی طرف ہجرت کر جائیں۔ اس سے پہلے بھی بہت سارے صحابی جو تھے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر یثرب کی طرف ہجرت کر چکے تھے، لیکن یہ چند صحابی جن میں حضرت سعد بن ابی وقاص بھی شامل تھے وہ اس لیے رہ گئے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے کسی بھی صورت، کسی بھی حال میں، چنانچہ انہوں نے وہیں رہنے کا فیصلہ کیا۔ اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا کہ آپ لوگ بھی ہجرت کر جائیں یثرب کی طرف، میں بھی چند دنوں بعد مدینہ آ جاؤں گا۔ تو اس وقت حضرت سعد بن ابی وقاص اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور اپنے چھوٹے بھائی عمیر کے ساتھ ہجرت کر گئے۔ ان کا چھوٹا بھائی عمیر بھی اسلام قبول کر چکا تھا، چنانچہ وہ بھی ان کے ساتھ ہی ہجرت کر گیا، اور کچھ عرصے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی مدینہ کی طرف ہجرت کر گئے۔ ویئرز، انشاءاللہ آگے کے واقعات میں آپ کو بیان کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تو جڑے رہیے گا اس چینل کے ساتھ، اور انشاءاللہ اگر آپ کا رہا ساتھ تو انشاءاللہ میں اسی طرح کی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے لیے لاتی رہوں گی۔ تو رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔